अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बिलस्मर तालिये पर बैठा हुआ हूँ और मेरे बहुत ही ख़ास दोस्त हैं हंज़ला मसूद। बहुत ही मेरे ख़ास दोस्त हैं और बहुत टाइम के बाद मैं छुट्टी काट के वापस आया हूँ तो इनसे थोड़ी गपशप भी हुई है। और मेरे पाकिस्तान से आने वाले दिन ही मेरे ख्याल में इनका एक्सीडेंट भी एक हुआ था, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। और इनकी ये खूबी मुझे बहुत अच्छी लगी है कि ये हर टाइम जो हंज़ला मसूद हैं मेरे दोस्त, इनकी ये खूबी मुझे बहुत अच्छी लगी कि हर टाइम हंसते रहते हैं। वो बहुत परेशान भी होंगे तो हंसते रहते हैं। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी है और मैं इस चीज़ को कॉपी करने का भी बहुत मैंने कोशिश की है। देखें कि कोई भी आदमी परेशान होता है तो अपनी परेशानी छुपाना बहुत मुश्किल है, चेहरे से ही पता चल जाता है। लेकिन इनकी मैंने ऐसी खूबी ये देखी है कि मैंने बहुत कॉपी करने की कोशिश की है लेकिन मैं इनको कॉपी नहीं कर सका हूँ। और भी बहुत सारी खूबियाँ, बहुत अच्छे दोस्त हैं हम लोग। तकरीबन हंज़ला कितना टाइम हो गया आपको सऊदी अरब में आए हुए? थैंक यू, बड़ी मेहरबानी जाहिद साहब। अच्छा जी, ये लोग हम लोग बैठे हुए तालिये के बाहर, ये तालिया है और ये गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं ये। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ मेरे बहुत ही अच्छे जो दोस्त हैं हंज़ला मसूद। थैंक यू जाहिद भाई। क्या हाल है जी हंज़ला भाई? ठीक ठाक हो? खैर खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं। आप कैसी हो? ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का ज़बरदस्त। शुक्र। आने का बहुत बहुत मेहरबानी जो आप मेरे पास आए यार हैं। बिलस्मर में एक वाहिद आदमी हो ना कि जी, मैं कभी भी सोचता हूँ ना कि इंटरव्यू किसी का लेना है तो वो आपका लेना है। शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, क्योंकि आप थैंक यू। देखो अभी भी आप मुस्कुरा रहे हो ना, ये मुझे आदत बहुत अच्छी लगी है। ठीक है यार 2 दिन जिंदगी है, कसम से पता नहीं कल होएंगे कि नहीं। क्यों सामने यार वो नहीं, वो कह रहा है कि टमाटर का वो गारंटी वारंटी होता है, यानी लाहौर से कराची तक, कराची से यही पेशावर तक, अच्छा। बोलता है 2 दिन में पहुंच जाए। इंसान का कुछ गारंटी नहीं है। अभी मैं बात करेगा, शायद मैं मेरा नहीं, एंड होएगा जिंदगी ना, का तो कोई इंसान है। भरोसा हाँ, नहीं, ये तो कुछ कुछ इसमें तो कोई भरोसा नहीं। शक नहीं है। लेकिन ये है, किसी को नाराज नहीं करना है। ये सबको मेरी रिक्वेस्ट है, जितना भी हो सके खुश रखा क्या करो सबको, जो भी हो, दुश्मन को भी हो। लेकिन आई किसी के साथ बात नहीं करना चाहते हो तो बस उसको ये नहीं कहो कि मेरा आपसे यानी मैं आपको नहीं चाहता हूँ, चलो गुम हो जाओ, ये है यानी इस तरह। फिर उस तरफ नहीं जाओ ना, दूसरी साइड पे चले जाओ। नहीं, हाँ। ये बात ये तो आपने अभी बोली है ना, हम्म लेकिन ये आदत मैंने सऊदियों में बहुत देखी है। हम्म। सऊदियों में मैंने ये आदत देखी है कि देखो ना, कितने भी नाराज होंगे लेकिन वो मिलेंगे तो बहुत खुशबाश बहुत, तरीके से हाँ, मिलेंगे। आपको पता भी है, वो जिद्दी भी बहुत होते हैं ना। ज- लेकिन जब भी मिलेगा वो हंस कलकला के ना, वो आपके साथ मिलेगा ना, कि शायद इसने तो कुछ नहीं। कुछ नहीं लेकिन कहा। पर जालिम बहुत होते हैं ना, सही। जालिम बहुत होते हैं। क्योंकि नहीं, उसके दुश्मनी दिल तो में करते हैं, दुश्मनी दुश्मनी तो करते हैं, दिल से आखिरी करते हैं। हद तक पार करके वो आपके साथ करते हैं। इसमें तो कोई शक नहीं हाँ है, बिल्कुल भी हाँ। कोई शक नहीं है। और अच्छा हंजला, ये कितना टाइम हो गया सऊदी अरब में आए हुए? सऊदीया में यानी बस 8 साल पूरे होने आठ वाले साल हो हैं। गए। जी हाँ। सही है, 8 साल में तो चलो हमारी दोस्ती ही रही है। हम लोग आपस में नाराज नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, और यही कम अज़ कम यहाँ पर हम लोग तकरीबन 20-25 ड्राइवर हैं। इसी तरह है और लगभग बस। तकरीबन तकरीबन सबसे पुराना कश्मीरियों में मैं एक हूँ बार। बस एक आप हैं बाकी कोई बस। आया गया, आया आया गया। गया, बहुत आए बहुत चले गए। हाँ। और बस। कश्मीरियों में तकरीबन 4-5 साल हो गए मेरे भाई को भी आए हुए। जी हाँ, एक वो तकरीबन। है कश्मीरियों में और एक मैं हूँ। ड्राइवर बाकी हजरात इधर। बाकी सब तो आप तो एक ही खानदान के हो इधर। यार हम सब वजीरिस्तान के रहने वाले हैं, बस हम उधर जो हैं, यानी रिश्तेदार है, सब रिश्तेदार सही अपने है, हैं सब। सही कुछ है। किसी का घर 5 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 1 किलोमीटर आसपास, यानी ये सारे अपने बंदे हैं जितने भी हम वजीरिस्तान के रहने वाले हैं, यानी पठान हैं जो भी हैं। बिल्कुल सही बात। सब। नहीं नहीं आई, ये मुझे बहुत खुशी हुई है कि देखो बिलस्मर जैसे शहर में ना नए आदमी का सेट होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बहुत उसकी ज्यादा। वजह एक ये भी है कि जितने भी ड्राइवर यहाँ पर हैं ना बहुत पुराने हैं। जी। कोई कस्टमर ज़बून हम लोग नहीं छोड़ते। नहीं नहीं नहीं। एक बार उसका पानी डाल दिया तो वो खुद भी कहता है कि आप आओ पानी आओ, डालने के लिए। बिल्कुल।
اور دوسری بات ہے کہ جب آپ ایک ہی قبیلے کے ایک ہی خاندان کے یہاں پر بہت سارے ڈرائیور ہو تو کسی کے پاس اگر ٹائم نہیں ہے تو دوسرے کو بھیج دے گا, نہیں دوسرے کے پاس ٹائم نہیں ہے تو تیسرے کو تیسرے بھیج کو دے, بھیج دیتے ہیں کہ جاؤ آپ پانی خالی کر دو بس آ جاؤ. اور کسٹمر بھی خراب نہیں ہوتا ہے اور بس چل رہے ہیں وہ نا. چل بھی جاتا ہے اور وہ بندہ بھی خوش ہو جاتا ہے ڈرائیور کے, یار اس میں بہت رسپیکٹ ہے نا, یہ میرے ساتھ اس نے یہ وہ یعنی آپ کو تو پتہ ہے پیر پٹانوں کے ساتھ اچھائی کرنا نہیں ہے نا, یہ کبھی بھی نہیں بنے گا. یہ ایک بات یاد رکھنا. صحیح بات. ہاں نا, چھوٹا سا بات بھی ہو وہ اس کے لیے بہت بڑا ہوتا ہے کہ اس نے مجھے عزت دیا ہے. اور مجلس میں بھی کہے گا کہ یار فلانا بندہ تو بہت اچھا بندہ ہے, ہمارا یعنی خیال رکھتا ہے. اور انسان تو بہت یعنی چھوٹی باتوں سے بھی خوش ہو جاتا ہے. اچھی بات اس میں تو کوئی شک نہیں. بالکل ہم کو خوش ہونا بھی چاہیے چھوٹی باتوں پر. چھوٹی باتوں پر. ہاں, بڑی چیز ہم لوگ, بڑی خبر, بڑی بات ہم ڈھونڈنے کے لیے دنیا سے ہی چلے جائیں گے. ابھی جو حالات چل رہے ہیں نا سعودی عرب کے, اور اس میں ہم اگر خوشیاں ڈھونڈیں گے نا تو بہت ہی مشکل ہے. بہت مشکل. اس لیے تو میں آپ کو کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تھینک یو, بڑا لو, تھینکس. اچھا, 8 سال میں آپ نے کیسے آئے ہو یہاں پر, کیا مشکلات آئی ہیں, اور کیا سمجھتے ہو کہ سعودی عرب میں آپ نے کیا آ کے کیا کھویا ہے, کیا پایا ہے یہ 8 سال میں؟ 8 سال میں بس الحمدللہ جگہ تو اس طرح جگہ ہیں جو ہم سعودیہ میں رہتے ہیں, اس طرح جیسے آزاد کشمیر ہو گیا, ہمارا علاقہ وزیرستان ہو گیا, بالکل سیم ٹو سیم ایک جیسا ہے. موسم ایک جیسا ہے, گرمی نہیں ہے. کیونکہ وہ میری ماں مجھے کہتے تھے نا کہ بیٹا جدھر بھی جاؤ گے آپ کے لیے میں سردیاں یعنی رات کو روشنی جیسا اور گرمی سردی جیسا, جتنا بھی گرمی ہونا وہ جدھر بھی آپ جاؤ گے وہ نصیب والا آپ کو یہ نصیب کر دے. اسی طرح ہے پاکستان میں تو لائٹ ہے نہیں نا, دن کو بھی اندھیرا ہوتا ہے, اندھیرا تو اندھیرا ہوتا ہے نا. ادھر تو الحمدللہ اس طرح کے رات بھی اور دن بھی, بجلی بھی, سب کچھ الحمدللہ سہولت بہت زیادہ ہے. موسم بھی زبردست, موسم اتنا خوبصورت موسم, سیم ٹو سیم ہمارا علاقے کا. اور پہاڑی علاقے ہم اس میں آدھی ہے نا, ڈر وغیرہ یہ نہیں ہوتے ہیں کہ ہم ڈر جائے گا یار یہ اترائیے چڑھائیے وغیرہ, ویسے ایک بات ہے نا. صحیح بات. تو اس کے ساتھ آتی ہے اور ہم خوش بھی ہیں نا, اور پتہ بھی نہیں چل رہا ہے ادھر. اگر اور ہم جدہ ریاض وغیرہ آگے پیچھے اور جیزان میں ہم ہوتے تھے تو بہت مشکل ہو جاتا. تو اس میں تو کوئی شک نہیں. ہاں, لیکن یہ ہے کہ بس 8 سال میں تو کچھ تو کمایا نہیں ہے الحمدللہ, لیکن یہ ہے کہ دوسرے کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے, یہ بڑی مہربانی ہے. اور کچھ نہیں ہے نا, بس اسی طرح چلتا رہتا ہے نا. یہ بہت زبردست بات ہے. دیکھو سعودی عرب میں ہم لوگوں نے, مجھے ابھی تقریباً 18-19 سال ہو گئے, ہم لوگوں نے یہاں سے پیسہ کما کے اپنے ملک میں کاروبار کرنے والے بہت کم لوگ ہیں, نہ ہونے کے برابر ہیں, نہ ہونے کے برابر ہیں. یہاں پر آ کے آپ گزارا کر لو, اپنی فیملی کے لیے پیٹ پال لو, یہی بہت ہے بس. اگر آپ سوچو گے لاکھ پتی ہو جاؤ گے, کروڑ پتی ہو جاؤ گے, نہیں, وہ تو پہلے جو تھا تقریباً 3-4 سال پہلے جو تھا, وہ انسان کا ارادہ ہوتا تھا کہ یار کچھ پیسے کماتے تھے, پاکستان کے حالات کچھ ٹھیک تھے نا, پیسے سے بھی کچھ بن جاتے تھے اور یہاں پہ بھی کام سیدھے اور پاکستان میں بھی گزارا کر رہا ہو جاتا. آج کل تو اتنا بیکار ہو گیا, ادھر بھی مہنگائی پوری دنیا, جب ایک بار کورونا آیا ہے پوری دنیا میں اسی طرح حالات ہے. جسے بھی پوچھے گا کام نہیں ہے. پاکستان, افغانستان, یمن, سوڈان, ایران, یہ غریب ممالک نہیں, یہ ختم ہو گئے. خاص کر طور پر ہمارا پاکستان جو ہے, غریب لوگ قسم سے وہ ٹوٹا چاول نہیں ہوتے وہ نہیں خرید سکتے, کیونکہ تقریباً 300 کا پتہ نہیں اس کا کلو ہوتا ہے. غریب مر چکے ہیں, اور مالدار تو ویسے بھی مالدار ہے. باہر ہوتے بزنس کرتے ہیں, لیکن مجھے رونا آ جاتا ہے جتنا پاکستانی بھی ہے, چاہے وہ پنجابی ہو, پٹھان ہو, جدھر سے کشمیر سے ہو, جدھر بھی ہو, غریب ہونا, اس کے اوپر میرا بہت ترس آتا ہے, رونا بھی آ جاتا ہے. لیکن اللہ تو بہت غفور رحیم, ہمارے سے انتظام لے رہا ہے کہ تم کیا کرنے والے ہو, لیکن صبر کرنا چاہیے. یہ حالات انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا, کیونکہ یہ سب ساری دنیا میں اسی طرح ہے. بالکل کوئی شک نہیں. یہ گاڑیاں جا رہی ہیں جی ادھر سے پانی بھر کے, جن کے پاس کسٹمر نہیں ہے وہ یہاں پر کھڑے ہیں میرے اور حنزلہ جیسے, اور جن کے پاس کسٹمر ہے وہ آتے جاتے ہیں. بس وہ تو نصیب ہے نا, روزی تو نصیب, اس میں تو کوئی شک نہیں. جس کا نصیب میں لکھا ہوتا ہے تو وہ نہیں رکتا ہے.
अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत है वो कोई शक नहीं है इसमें। रोजी में फिर भी मिल जाता है। अच्छा हंजला भाई, 8 साल में कितनी बार छुट्टी गए हो? 2 बार गया हूँ, बस 1 और साल गुजारेगा फिर जाएगा छुट्टी पर। 2 बार गए हो, 2 बार तीसरी गया। बार तैयारी है। तीसरी बार बस तैयारी है, लेकिन 1 साल हालात खराब हो गए थे इसलिए, वरना हम अभी जाने वाला था। लेकिन इस अच्छा। तरह है कि उधारों पे अभी आजकल गुजार रहा है। पैसे है नहीं, काम इधर है नहीं, इधर देखो अब मेरे से इतना फ्री, पहले इतना फ्री नहीं था कि आप मेरे से इंटरव्यू लेके क्योंकि नहीं वो अभी तो भी- देखो, सऊदी अरब में जो सऊदी है ना, जिनके पास पैसा है ना वो भी नहीं निकालते, ना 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 वो भी नहीं निकाल रहे, बिल्कुल, वो भी ऐसी कंजूसी कर रहे और बस गुजारा कर रहे। गुजारा कर रहे इनको भी नहीं पता है कि ये सऊदी अरब में कल क्या कौन सा कानून नया बन जाएगा, हैं। क्या होने वाला है, मैशियत हमारी कैसी रहेगी, इनको भी नहीं पता है। सही कह रहे हैं, ये भी बस ऐसे ही टाइम पास कर रहे हैं हमारी तरह। बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो मुझे आप ये बताओ कि आपने वीज़ा कितने का लिया था? यार वीजा तो फ्री में मिला था, वीज़ा फ्री का लिया था? वीजा फ्री का मिला था, लेकिन वो एक बंदे ने मेरे ऊपर भेजा था। अच्छा, फ्री लेके आपके ऊपर भेज हाँ, दिया वो था। इसके ऊपर भेज दिया, लेकिन मैं उसका बहुत बड़ा रिस्पेक्ट भी करता हूँ, क्योंकि अगर जिस तरह इंसान नमक हराम नहीं बन जाए ना, सही बात। एक इंसान आपके साथ अच्छाई करेगा ना, अल्हम्दुलिल्लाह उसे बहुत मैंने कमा लिया। चलो ये है कि मुनासिब। सबब वो बन गया था, उसका हक भी था, वो नहीं कहता था तो मैं खुद भी उसको देता, कुछ ना कुछ पर दे मैं देते। पर मैं नाराज नहीं हुआ। महंगा भी दिया था, इस तरह भी नहीं था। उस टाइम का 8,000 रियाल, तकरीबन 8 साल पहले अच्छा, तकरीबन फ्री का वो आजाद वीजा मिल रहे थे उस टाइम। 8,000 रियाल का दिया 8,000 था रियाल यार। का 2-3 हजार तो चलो चलता है, लेकिन आजकल तो 8,000 इतना महंगाई में लोग 2-3 हजार देते हैं ना, बोलते हैं बस 2,000 उधर देते हैं, 1,000-1,500 अपने लिए रख लेते हैं, जो भी हो एक बात है सही ना। है। लेकिन उस टाइम फ्री का वीजा, और आज उस टाइम 2 लाख रुपए बनते थे, अभी 8,000 से तकरीबन 8 लाख रुपए बनते हैं। 8 लाख में से सही 6 है। लाख तो बनते हैं, हाँ, क्योंकि इतना तो 80 बन पे गया। 81 पे चल रहा है आजकल। 81 पे हो गया? 81 पे हो। अच्छा। हाँ। अच्छा, आप मुझे ये बताओ कि आपकी गाड़ी कितने टन की है? 18 टन की गाड़ी है। कौन सा मॉडल है? मॉडल तो 91 मॉडल है। 91 मॉडल हाँ, है। 91 मॉडल है। तो क्या गाड़ी बस गुजारा कर रही हो या बस अच्छी गाड़ी गुजारा है? क्या है यार, बस गुजारा करा। ये अच्छा है, एक एक्स्ट्रा से अच्छा है ना, वो खराबी होते हैं। कंप्यूटर मुश्किल गाड़ियों के लिए और भी कंप्यूटर मुश्किल है। मुश्किल है। ये है कि खराबी हो जाए मैं खुद भी बना सकता हूँ। आधा सही है। टूटा फूटा मैकेनिक में गुजारा भी हूँ, गुजारा नहीं, ये मैंने देखा है, चेक किया है कि बिलस्मर में वो ड्राइवर कामयाब है जो खुद आधा मैकेनिक हो। आधा मैकेनिक। उसकी बड़ी वजह आपको ये तो पता भी है कि मैं थोड़ा सा मैकेनिक भी हूँ ना। नहीं, कभी आप तो तो आप पूरे मेरे पूरे हो। आप पूरे मेरे गाड़ी का कभी कभार कहते हो कि यार ये गाड़ी का ये हो गया। नहीं नहीं, ये आप आधा मैकेनिक नहीं हो, पूरे पूरे मैकेनिक हो। क्योंकि यहाँ पे वर्कशॉपें नहीं है, स्पेयर पार्ट नहीं है। वो भी चला गया ना, वो अमजद वाला नमाज चला वो गया। नमाज चला गया। वो एक पास था, वो भी तो 20 किलोमीटर था नहीं यार, 20 इतना किलोमीटर पास तो था। नहीं था ना। इतना पास में नहीं था, लेकिन ये था कि यार थोड़ा नजदीक था। सुबह से शाम हम किसी भी टाइम चले जाते थे उसके पास। अभी तो उधर नहीं जा सकते, क्योंकि मरूर होते हैं उधर, आगे पीछे फिर पकड़ लेते। हमारे एक पास तो लाइसेंस कागज पे- भी पूरे नहीं है ना। कागज भी करने मॉडल है। कागज भी 91 से खत्म है बस। हाँ ना, तो ये बात है ना, तो बस अच्छा। अभी उधर जाना पड़ेगा ना, खमीस में। 17 टन की गाड़ी है आपकी? नहीं, 18। 18 टन। कितने की भरते हो, कितने की खाली करते हो? यार बरते तो 42 रियाल के हैं, 24। तो बेचते भी इसी तरह 100 रियाल, 120 से 110, इसी तरह लगभग। ये भी इधर जगह का डिपेंड होता है ना, दूर का थोड़ा महंगा हो, 10, 15, 20 का तो डीजल भी खा जाती है। ये तो खाते हैं ना आजकल। ये भी महंगा हो गया ना, पहले ये भी सस्ता था। वो ये पहले 1 रियाल का 4 लीटर था जब हम पहले आए थे, फिर 1 रियाल का 2 लीटर हो गया, सही। फिर अभी 1 रियाल का 1 लीटर हो गया, यानी 1 डीजल? रियाल का आना अच्छा, 86 75 76 रियाल का हो गया, तकरीबन 1 रियाल का हो 1 गया। रियाल का हो गया। नहीं हुआ तो हो जाएगा, हो जाएगा, अनकरीब हो जाएगा। करीब हो जाएगा। ऐलान करेगा ना नया साल शुरू जब हो जाएगा। पहले जब हम लोग भरते थे ना ये गाड़ी 17-18 रियाल में, 18 तो बेचने का तो रेट तो यही था। बेचने उस टाइम में 30-40 रियाल 50 रियाल बच जाते भर थे। जाते थे। डीजल भी नहीं इतना खाते थे ना, हाँ। और 70-80 रियाल का भर जाता। सही बात है। और पहले ये भी था कि आज से 2-4 साल पहले देखो 2-3 रियाल का नाश्ता हो जाता था, हाँ, और 5-6 रियाल का हम लोग 12 बजे का खाना खा लेते थे।
آج کل 15 ریال کا تو پکی بات ہے دن کا کھانا، دن کا کھانا 7-8 ریال کا ہو گیا صبح کا ناشتہ، ناشتہ. اور ڈیزل 150 ریال کا ہو گیا. پہلے ہم 70 ریال کا ڈبہ بھرتے تھے, ابھی 150 150. 70 140 150 ریال. فائدہ ہر اور چیز ریٹ میں، وہی ریٹ پرانے. وہی ہے. بس گاڑیوں بھی بہت زیادہ ہو گئی ہیں، اس کی گاڑی بڑی بھی- وجہ یہ بھی ہے. ہاں یہ بھی ہے نہیں, پھر بھی اگر ریٹ بھی صحیح ہو جائے. اور یہ ایک تو ہے کہ یہ شرکی بھی آ جاتا ہے نا, شرکا نہیں ہوتا تو پھر جو گورنمنٹ کی طرف سے جو فری پانی ڈالتے ہیں نا سعودی ہاں, گھروں میں ایک گاڑی. انشاءاللہ ختم ہو جائے قریب ہو, کیونکہ اس کا ابھی جھٹکا کھایا ہوا ہے نا. اچھا ہاں یار یہ جائے گا تو کوئی اور آ جائے گا. نہیں, جب بھی آ جائے گا نا, ابھی تو یہ ہم کہہ رہے کہ ایک دن بھی نہیں آئے تو کوئی بات نہیں ہے نا. لوگ ڈرتے ہیں نا, پھر بولتے ہیں پانی ختم. تو مہینے میں کتنا کما لیتے ہو حنظلہ؟ یار مہینے میں نہیں, جس طرح میں بیٹھا ہوں نا, اچھا. تو کیا کماؤ گے آپ خود سوچو. تنہا نکلی ہے؟ تنخواہ بس نکل جاتا ہے اس کو 1500 میرے کے لیے بھائی, 1500 اس کو دے دیتے ہیں. 1500 خود رکھتے ہو, 1500 کفیل کو دے دیتے ہو. 1500 2000 اس کو دے دیتے. جب کام ہوتا ہے سب سے زیادہ آپ کتنا مہینے میں کتنا کمایا ہے جب سے سعودی عرب میں آئے ہو؟ یار کمایا 7000 بھی کمایا, 6000 بھی کمایا. سب سے زیادہ 6 7 8. یہ اس سے زیادہ تو اوپر نہیں گئے. نہیں, جو لوگ 15 20 بھی بولتے ہیں یار, میرے خیال میں تو نہیں, وہ ایسے ہی بات کرتے ہیں. بھی بول دیتے ہیں نا لوگ اس طرح. آپ خود بھی, آپ تو ایک ڈرائیور ہو نا, آپ کو بھی پتا چلتا ہے کہ یار میں بھی تو اتنے تک ہی گیا ہوں, بس. 5 6 7. اسی طرح تو اس سے زیادہ اوپر نہیں جا سکتے. وہ بھی کماتے ہیں, پھر نکل بھی جاتے ہیں نا. گاڑی کے اوپر لگ بھی جاتا ہے نا, لگ بھی جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر گاڑی کے اوپر نہیں لگ جائے تو پھر کچھ نہ کچھ بچت ہو کچھ جاتی ہے. بچت ہو جاتا ہے. کیونکہ وہ وہاں سے اتنا پکانا, انسان کا جان کا بھی خطرہ ہوتا ہے, گاڑی بھی برباد ہو جاتی ہے. صحیح بات. سب کچھ ہے, کچھ اس میں تو کوئی شک نہیں. یہ اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ بلسمر سعودی عرب کے سب سے مشکل علاقہ ہے. پہاڑیاں ہیں ساری, اور ایکسیڈنٹ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور بلسمر میں ایسی جگہ بھی ہیں کہ جہاں پر سعودی عرب کے سب سے زیادہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. بالکل, جیسے سدوان ہے, چھدوان ہو گیا, الابیت ہو گیا, الکامل ہو گیا, الکامل ہو گیا, جدھر بھی جاتے ہو, یہ خارف ہو گیا نا, بڑے بڑے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. کہ ادھر اس میں تو کوئی شک نہیں. اترائی چڑھائی بہت زیادہ ہوتے ہیں. اناڑی ڈرائیور آ جاتے جس کو پتہ نہیں ہوتا ہے نا, وہ ڈر جاتے ہیں. دور سے آتے ہیں بڑے شہروں سے, ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے. وہ بریک کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں, بریک پکڑتے ہیں, اس کا ویل گرم ہو جاتے ہیں, بس پھر بریک چھوڑ دیتے ہیں, پھر جان بھی چلا جاتا ہے ان لوگوں کا. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن ایک بات ہے کہ آپ کا خیبر پختونخوا اور ہمارے آزاد کشمیر سے جو ڈرائیور آئے ہیں نا, وہ تقریباً کامیاب ہو جاتے ہیں. بالکل, کیونکہ وہاں پہ بھی پہاڑی ایریا ہے سارا, اور یہاں پر بھی ایسا ہی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہو. اس سے ڈرتے نہیں ہیں, اسے اترائی چڑھائی سے ڈرتے بھی نہیں, ڈرتے نہیں ہیں. اس لیے اس کو پتا ہوتا ہے کہ ہاں یہ ہیں, آرام سے اتر جاؤ, کچھ آرام سے. اچھا میں نے دیکھو, بڑی گاڑیاں تو چلو یہ تو بہت بڑی گاڑیاں ہیں نا, لیکن ٹیکسی ڈرائیور بھی یہاں بلسمر میں اس ایریے میں آتے ہوئے ڈرتے ہیں. وہ بالکل ڈرتے. یہ موڑوں سے بہت زیادہ خار کھاتے ہیں نا, موڑوں سے بہت زیادہ ڈرتے. کیونکہ جدید سے میرے دوست آئے تھے, تو ہمارے دوسرا جو دوست ہے جان والی, اچھا, تو پاس میں تھا, تو ہمارے ساتھ آئیلکس تھا وقار کا, تو ہم اسپیڈ سے, اس کے ساتھ موٹر بھی نئے تھے وغیرہ, اچھا, تو ہم نے تھوڑا اسپیڈ لگا لیا نا, تھوڑا وہ فون پیچھے سے بولتا ہے یار سلو جاؤ, گاڑی کلٹی کا ہو جائے گا نا, اتنا اسپیڈ سے نہیں بگاؤ. ہم پیچھے رہ گیا, اتنا خطرناک موڑ ہے. ہم نے بولا یہ تو موڑ بالکل ہے نہیں. ہم نے بولا تم تنوما کا ادھر دیکھے گا حدار, تو پھر پتہ چل ملوی کا دیکھے گا نا, لہذا کا نہیں ہے نیچے ادھر سے اترنے کا. بالکل, پھر تمہارا ادھر تو ہمارا بھی بالکل وضو ٹوٹنے والا ہو جائے. لیکن یہ تو اتنا بڑے روڈ ہے نا, صحیح بات ہے, اتنا جلدی کلٹی نہیں ہوئے گا. لیکن پر یہ ہے کہ نہیں تھے, وہ ڈر رہے تھے نا, موڑ نہیں گا سکتے. جو یہاں پہ عام طور نہیں آتے نا, ان کو تو ڈر لگتا ہے بہت. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اچھا, نئے آنے والے ڈرائیوروں کو کیا آپ کہو گے کہ سعودی عرب میں آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے؟ نہیں, آج کل تو بالکل نہیں آؤ, کیونکہ ہمارے حالات دیکھو اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں نا, اور نیا پھر کیا کمائے گا. ہمارے پاس ایک ڈرائیور آیا, اس کا نام بیت اللہ ہے. اچھا, غریب بیچارہ, اس کا بھائی بھی ادھر ہی ہے, ایک بات ہے نا. صحیح ہے. لیکن مشکلات وغیرہ اس کو کچھ نہیں ہے, پر یہ ہے کہ پورے مہینے میں پتہ نہیں 3-4 ٹرپ بیچ دیتے ہیں, تنخواہ بھی نہیں اس کو ملتا ہے بیچارے. کھانے پینے کا پیسہ نہیں مل رہا ہے اس کو. دیکھو کام نہ, اور اگر ادھر اپنا نہیں ہو تو کبھی بھی نہیں آنا. آ گیا تو تم بس ایسا سمجھو کہ میں جہنم میں چلا گیا اور مر بھی گیا. لیکن ایک اور بات ہے نا, اپنوں میں بھائی ہو, چچا ہو,
या अपना अबू हो, फिर तो आना चाहिए, बाकी किसी के कहने पर तो बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। हमारा दोस्त था कल कसम से, वो कह रहा था, बोलते हैं कि इंजीनियर आया हुआ है उधर। यार हमारा दोस्त, उसने मुझे, बलोच था, अच्छा तो उसने मुझे क्या कि एक एजेंट ने उसको वीजा दिया हुआ है, बोलते हैं तुम उधर इंजीनियर होएगा, ठीक है, इतना अच्छा इतना पैसे में से सब कुछ लेके गए थे उसे। अच्छा इधर आया, बोलता है इधर तुम्हारे लिए जगह नहीं है, तुम हो कौन, ये झूठ कह रहा है जिसने भी कहा। अभी वो रो रहा है, बोलता है इतना पैसे नहीं कि मैं वापस चला जाऊं। वहां से इंजीनियर बना के भेज दिया, लेकिन यहाँ पर तो काम ही नहीं है, काम तो छोड़ो, उसको बोलता है ये कंपनी से बिल्कुल है नहीं इधर कंपनी इसका। नहीं है। बोलता है ये कंपनी को चाहिए भी नहीं है, जो जिसने भी दिया वो पहले हमने दिया हुआ था, उसको अपडेट किया हुआ है कुछ तरीके से, पता नहीं, आपको तो पता है हाँ पाकिस्तानी हाँ हाँ, ये जो कुत्ते से चूहा भी बना देते हैं। गोली से टैंक बना लेंगे, टैंक से गोली टैंक मिसाइल से बना तो लेंगे। नहीं, टैंक से तो वो बनाता है, वो क्या नाम है वो, एटम बम, एटम बम बना एटम लेंगे। बम बना देते हैं पाकिस्तानी तो ये हैं। तो इस तरह है कि अल्लाह माफ करे, कभी भी किसी के ऊपर इतबार नहीं करना, जो अपना नहीं हो, उसका घर का पता एड्रेस वगैरह नहीं हो, क्योंकि इस तरह लोगों से पैसे ये उधर वो छोड़ पैसे उड़े। लेके बस, सही आजकल बात। तो बिल्कुल किसी को भी नहीं माफ कर देते हैं। जब कोई भी शक किसी से नहीं। पैसा लेते हैं तो एजेंसी भी बंद कर देते हैं, बोलता है मैंने किया भी नहीं है, तुम 10-20 वीजे बेच के एजेंसी बंद कर देंगे, कसम से सही इसी तरह बात। बोलते हैं। और पाकिस्तान में कोई कानून भी नहीं है, कानून भी नहीं है, कौन है पकड़ने वाला, कोई भी नहीं कुछ है। भी नहीं देखो है, आजकल बिल्कुल। का हालात हो गया, सबको धमकियां दे रहे कि बाज आ जाओ वरना कसम से कुत्ते की मौत तुझे मारेगा। इमरान खान को सब ने छोड़ दिया, आई लव यू मेरी जान, आई लव यू इमरान यार खान, एक बंदा क्योंकि आया ये था, है। लेकिन एक बात है हम्म, हंजल, आपकी मैं बात रोक रहा हूँ। देखो बहुत साल से, मैं तो कोई 18-19 साल हो गए ना, हम्म, मुशर्रफ के दौर में सऊदी अरब में पाकिस्तानी की थोड़ी इज्जत बनी थी, हम्म, क्योंकि शुरू शुरू में तो उसका कुछ और तरीकाकार था ना। हम्म, और बाद में हम लोगों ने, इमरान खान के दौर में हम लोगों ने सऊदी अरब में इज्जत पाई है। बिल्कुल सही कह रहे इसके अलावा वो नवाज शरीफ और जरदारी को अली बाबा बोलते हैं ना, तो अली बाबा जो सबसे बड़ा चोर होता है ना, उसको सऊदी लोग बोलते हैं। अली बाबा उसको कहते हैं अरबी जुबान में, जो चोर होता है, जो डाकू होता है, उसको अली बाबा कहते हैं। अली बाबा कहते हैं। और नवाज शरीफ और जरदारी कभी भी सऊदी अरब दौरे पर आएंगे तो हम लोग सऊदी से जब बात करते हैं ना, तो कहते हैं कि तुम्हारा अली बाबा आया हुआ है। अली बाबा आया है, शर्म हमको महसूस होता है, हम कभी नहीं सकते कि हमारा प्राइम मिनिस्टर आया हुआ है इधर। वो बोलता है बिल्कुल। ला अली बाबा तो मालूम, हम कहते अली बाबा आधा मलक पाकिस्तानी नवाज शरीफ खान, आधा अली बाबा कबीर। हमने बोला वो इसको भी पता लग गया कि ये भी चोर है। ये भी चोर है। वो हमको फिर कह रहे कि तुम भी आरामी, तू भी चोरी करते हो ना। नहीं, ये हमारा नाम ही उसके साथ बदनाम हो बिल्कुल जाता है। बदनाम होता है। देखो मुल्क जो चला रहा है ना, इमरान खान उसके- कसम से सब तारीफ कर रहे हैं, सब इधर सऊदी सऊदी इमरान अरब, खान दुबई जिंदाबाद, में, इमरान यूरोप खान कंट्री, किधर जिंदाबाद, भी चले जाओ, जिधर भी चाहो इमरान खान के साथ खुददार बंदे की किधर भी जाओ ना, इज्जत होगी। इज्जत होगी। मांगने वाले और चोर बंदे की किधर भी इज्जत नहीं होगी। नहीं होगी, हम लोग यार इतना काम करते हैं, उसके बावजूद भी हमारी इज्जत नहीं है। नहीं। सिर्फ क्यों? हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है वो चोर है। प्राइम मिनिस्टर चोर है, और हमारे जितना भी हैं ये फौज के बड़े जो इदारे हैं ना, मैं ये कह रहा हूँ, अभी अब सब समझ गए हैं ना, लेकिन कोई भी बोलने वाला नहीं है ना। ये नहीं है, ये है अस्तगफिरुल्लाह। तुम भी सब लोग, आपको क़यामत के दिन हिसाब किताब देना पड़ेगा ना, देना पड़ेगा। ये तो नहीं है कि बस इतना फ्री में जाए। आगे लोग आसमान पे चढ़ गए, हम इसी जमीन की वो मिट्टी के नीचे दबे हुए हैं ना, बिल्कुल, कोई शक कब्रिस्तान नहीं, में है। बिल्कुल इस तरह नहीं करना कोई चाहिए। शक नहीं है। ए, हक बोलो, हक के साथ अल्लाह भी होता है, सच के साथ अल्लाह होता है। कोई शक इसे नहीं। कुछ नहीं होएगा। पाकिस्तान का नाम रोशन कर दो, 2 दिन जिंदगी है। देखो मुशर्रफ का क्या हो गया था, अच्छा किया, लेकिन क्या हो गया, यार कुत्ते की मौत मार गया। सब एक हो जाएं, अगर सब इदारे एक हो जाएं तो चोर लोग कैसे ऊपर आ सकते हैं? नहीं आ सकते ना। पकड़ो इनको, जेल में डालो। क्या हमारे पूरे पाकिस्तान में 22-24 करोड़ में अवाम में 22-24 करोड़ अवाम में कोई इतना काबिल आदमी नहीं है? अगर कोई इमरान खान से बेहतर है तो उसको लेके आओ। उसको लेके आओ। हमने तो सबको ट्राई किया हुआ है, सबको ट्राई किया ना। जो कह रहे थे कि ये रह गया, शबाज शरीफ को भी देखा, मरियम को भी देखा, औरंगजेब को भी देखा, जितने भी थे सबको चेक सिर्फ किया। अभी चूजा कौन है जो चुना हुआ है ना, इमरान खान। जो अवाम भी उसके साथ लव करते हैं और कंट्री भी लव उसके साथ करते हैं, बिल्कुल। डट कर भी मुकाबला भी कर सकता है, बात पे बात, इंग्लिश भी आता है। इन कमीनों को तो इंग्लिश नहीं आता बोलना है, नहीं आता है बोल ना। नहीं आता यार, शर्म की बात है। बिल्कुल। ये कौन सा बात है? ये है क्या, पहले वो मंजूर पुश्तिन को आप लोग नहीं छोड़ रहे थे कि बोलते हैं, लेकिन जब अभी मैं कमेंट देखता हूँ
مس یو. ہم لوگوں سے غلطی ہو گیا, خاص کر یہ خیبر پختونخوا سے نہیں ہے, یہ نیچے جو. نہیں، اور دیکھو، ایک بات میں کہہ رہا ہوں نا, صبر کرو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ لاہور وغیرہ ادھر بولتے ہم۔ اس کو پہلے کتا وغیرہ, لیکن ابھی سب اس کے یعنی پیچھے آئے ہیں نا, اس کو کہہ رہے کہ سوری ہم لوگوں سے غلطی ہوئی. جو آپ کہہ رہے تھے وہ بالکل وہ سچ ہے, صحیح ہے. بالکل سچ ہے. لیکن سچ کڑوا ہوتا ہے, کوئی برداشت نہیں کر سکتا ہے نا. ہمارے بھائی بھی ہے, فوج میں بھی ہیں, سب کچھ میں ہیں. کوئی شک ہمارا نہیں. دل نہیں کر رہا ہے کہ یار کوئی اس کو کچھ بولے نا, لیکن نہیں, سچ ہوتا ہے. ان کو تو کچھ نہیں ہے, ایک تو صفائی ہے نا, سپاہی وغیرہ حولدار, یہ کچھ نہیں کر سکتے. جنرل نہیں ہے, جنرل ہاں بڑے لوگ ہیں یہ نا. بڑے مگرمچھ, بڑے ان کو مگرمچھ. یہ نہیں ہے. ان چھوٹو کو کی تو پکڑنا بات ہی ہے. نہیں ہے, وہ تو شہید ہوتے ہیں وہ یار. تو ان کو شہید ہوتے ہیں. ہمارا کیونکہ اپنا چاچے کے بیٹے, کوئی انسپیکٹر ہے, کوئی ہر فیملی میں نا, ہر فیملی میں, یہ بات ہے, ہمارا کوئی اپنا اس میں تو کوئی بھائی شک بھی ہے, نہیں. وہ ایس ایچ او ہے, اور بھائی ہے وہ ادھر بلوچستان میں, وہ کیا نام ہے, ایف سی میں ہے, اور اچھا. دوسرا ہے صوبیدار ہیں. صحیح بہت بات. سے لوگ ہیں, لیکن وہ کچھ نہیں. ہم ان عزت رکھتے ہیں, ان کے سب بس کی کی عزت ہے, بات نہیں ہے, یہ بس تو کی بات نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک کے ساتھ بولتا ہے, ایک مچھلی پورا تالاب گندا کر دیتی ہے, بالکل. ایک جنرل سارے کو ختم کر دیتے ہیں. سب کتنی بدنامی ہوئی ہے نا. بدنامی ہو گیا. دیکھو ہم لوگ تو خاص کر کشمیری جو لوگ ہیں نا, وہ تو پشتون لوگوں کے ایسے بھی بہت قدر کرتے ہیں. بالکل اس کی صحیح. بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے اپنے بڑوں سے اور ہسٹری میں دیکھا ہے کہ جو آزاد کشمیر ہے, یہ پختونخوا نے خیبر جو پختونخوا کے جو افغانی اور جو پٹھان لوگ ہیں نا, انہوں نے آزاد کروا کے دیا ہے. بالکل اس میں پاکستانی فوج کا بالکل نہ ہونے کے برابر آتا ہے نا. بالکل. ہمارا جو دادا تک قسم سے اس نے لڑائی کیا تھا, بولتے ہم کشمیر گئے تھے, وہ ہمارے کو قصہ سنا تھا, اللہ یرحمہ, اس کو اللہ جنت دے نا. آمین. وہ کہہ رہا تھا کہ ہم ادھر گئے تھے, اتنا لڑائی کیا, اتنا بگایا ہے لوگوں کو کہ پوچھو مت. اس میں تو کوئی شک نہیں. ہم نے میں نے تاریخ ہمارا دیکھی ہے دادا کہ آزاد کشمیر جو ہے نا, یہ پٹھان لوگوں نے اور افغانی لوگوں نے لے کے دیے. اس میں تو بالکل کوئی شک نہیں ہے. اسی لیے دیکھو کشمیری لوگ جو ہے نا, دیکھو پھر ایک اور بھی بات ہے, کشمیر کا رہنا سہنا اور خیبر پختونخوا اور افغانی لوگوں کا رہنا سہنا تھوڑا ملتا جلتا ہے. بالکل سیم ٹو سیم, ایک جیسے. ایک تو یہ ایک ہی پہاڑی کے اوپر ہے نا, ہند کو پہاڑی کے اوپر, ہند کو جو پہاڑی سلسلہ ہے نا, اس کے اوپر یہ سارے. پھر رہنا کھانا پینا بھی تھوڑا ملتا جلتا ہے, اور تقریباً تھوڑا ملتا جلتا ہے, یعنی برابر ہوتے ہیں نا, ہاں, سب ایک کچھ جو کلچر ہیں ایک جیسے ہوتے ہیں. کشمیری لوگ تو پٹھان بھائیوں کے ہمیشہ جو ہے نا قدر کرتے رہیں گے. بالکل. آج کل دور بھی اسی طرح ہے نا, پہلے تو تھوڑا سا نا, تھوڑا پہلے تھا, تعلیم وغیرہ نہیں تھا, کسی میں شعور اتنا نہیں تھا. آج تو ایک چھوٹا بچہ بھی ہوتا ہے نا, اتنا چالاک ہوتا ہے, پڑھا بھی نہیں ہو نا, پھر بھی اتنا چالاک ہوتا ہے, اتنا لکھا, اتنا کہ وہ جانتے ہیں, ذہین ہوتا ہے نا, ذہین ہوتا پھر ہے ان کو پتہ ہے نا یار, اپنے حق میں جو بہتر ہوگا نا, وہ چاہے چھوٹا سا بچہ ہے, اس کو بھی پتہ ہے کہ میرے حق میں کون بہتر ہے, اور جو بڑا ہے وہ بھی جانتا ہے. آج کل کے دور میں دیکھو موبائل کا, نیٹ کا دور ہے, آپ کو کوئی بات چھپا نہیں سکتے ہو, آپ کو پی ٹی وی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو حق سچ کا پتہ لگ جاتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو اچھا, بہت شکریہ. تو پھر دوبارہ بھی بات ہوگی, دیکھو انشاءاللہ باذن اللہ. ٹھیک ہے, صحیح ہے, اوکے. میرے کو پھر دوبارہ بھی آپ سے ایک انٹرویو لیں گے. آپ تو ٹک ٹاک کے بھی بہت بڑے نا ماہر ہو. تو الو, الله مرحبا, حياك الله. لا والله ما في, بس عشان هذا ميوت, ما ادري انا الحين طلع من جيبي من جوا.